भाई ये छोटे बच्चे खान के नाम पे कुर्बान है। हम खान से मोहब्बत करते हैं, दिली मोहब्बत। ये जिसने गिरफ्तार किया बहुत बुरा किया, ये हमारे कौम के साथ ये ज्यादती कर रहे हैं। खान ने क्या है, जुल्म क्या है, खान ने गुनाह कौन सा किया है। कह रहे हैं ये दो छोटे आपके बेटे हैं? ये मेरा बेटा है, ये मेरा भतीजा है, ये खान के नाम पे कुर्बान है। 14 साल के बाद मुझे बच्चा मिला है, फिर भी खान के नाम पे कुर्बान है। हम अब हमारी सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। इसके बाद हम मोटरवे को बंद करेंगे, हुकूमत के हर चीज का बाइकाट करेंगे। जब तक खान साहब को रिहा नहीं कर लेते ये, हम हर चीज का बाइकाट करेंगे। जब तक ये खान साहब को रिहा न कर दे, हम हाईवेज मोटरवेज बंद करेंगे, सिपेक को भी बंद करेंगे, ताकि इनका सारा निजाम बंद हो जाए। जब तक हमारा खान साहब रिहा ना हो जाता, जब तक खान रहा ना हो जाए अब बंद कर देना, कोई चीज नहीं चलने देनी। कोई चीज नहीं, सारा निजाम बंद होगा। इमरान खान के सिवा पाकिस्तान चलता नहीं। इमरान खान जब तक रिहा नहीं होता ये निजाम हम चलने नहीं देंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इमरान खान ने 5 अगस्त को निकलने का कहा। 5 अगस्त को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे इमरान खान की कैद को। आज इमरान खान ने कहा कि मैं जल्द कॉल देने जा रहा हूं, लेकिन आप आज 2 अगस्त को ही ये मंजर देख लें। आप 2 अगस्त की सूरत हाल देख लें। छोटे छोटे बच्चे भी हैं, नौजवान भी हैं, बुजुर्ग भी हैं जो निकले हैं खान के लिए। सर क्या कहेंगे? 2 साल मुकम्मल हो बात करेंगे कि एक सलूट हमारे 5 बच्चे हैं, इसका नाम भी इमरान नाम है। इनसे हम दिन पर दबाया जाएगा, इमरान नाम होगा। देखिए जी, ये सूरत हाल है। कह रहे 5 बच्चे हैं, इमरान, आगे नाम चेंज होगा, आगे क्या रखे ये इनको पता है। जी नौजवान क्या समझते हैं आज जिस तरह करक के लोग निकले, और अभी 5 अगस्त निकलना था लेकिन 2 अगस्त को ही करक सारा बाहर है, क्या कहेंगे आप? ये तो अस्सलाम वालेकुम हसनैन भाई, पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप इधर करक में आए, आप हमारे मेहमान हैं। दूसरी बात यह है कि ये तो मोमेंटम है 5 अगस्त के लिए। हम अपनी क़ियादत को फाइनल कॉल ये दे रहे हैं कि आप सियासत को छोड़ दे, सियासत को छोड़ दे, फ्रंट पे आ जाए, लड़े, इमरान खान की रिहाई के लिए लड़े। इंशाल्लाह हम तैयार हैं निकलने के लिए। सारा पाकिस्तान इंशाल्लाह 5 अगस्त को निकलेगा। सारा पाकिस्तान इंशाल्लाह 5 अगस्त को निकलेगा। तो आगे चलते हैं, मैं आपको सूरत हाल दिखाता हूँ, मैं आपको लोगों की जज्बात दिखाता हूँ। ये देखें 2 छोटे बच्चे हैं। सर क्या कहेंगे आप? भाई ये छोटे बच्चे खान के नाम पे कुर्बान है। हम खान से मोहब्बत करते हैं, दिली मोहब्बत। ये जिसने गिरफ्तार किया बहुत बुरा किया, ये हमारे कौम के साथ ये ज्यादती कर रहे हैं। खान ने क्या है, जुल्म क्या है, खान ने गुनाह कौन सा किया है। कह रहे हैं ये 2 छोटे आपके बेटे हैं? ये मेरा बेटा है, ये मेरा भतीजा है, ये खान के नाम पे कुर्बान है। 14 साल के बाद मुझे बच्चा मिला है, फिर भी खान के नाम पे कुर्बान है। ये मोहब्बत है जी इमरान खान से। 14 साल के बाद बेटा पैदा हुआ है, लेकिन खान के लिए बेटा कुर्बान करना हुआ तो वो भी कर देंगे। सो आप ये सूरत हाल देख सकते हैं जी, ये सूरत हाल है इस टाइम अवाम की, ये सूरत हाल है इस टाइम करक के बाजारों की। और आज करक के जो शहरी हैं वो बाहर निकले हुए हैं खान की रहाई के लिए, खान की रहाई का नारा लेकर। ये सूरत हाल आप देख सकते हैं, ये अवामी सूरत हाल है और अवामी फील्ड मार्शल, अवाम का जज्बा इस तरह जो है, इस तरह के लोग भी मौजूद हैं। देखिए ये बोल नहीं सकते, ये सुन नहीं सकते, लेकिन खान के लिए बाहर निकले हुए हैं। सो ये जज्बा, ये जुनून आप देख सकते हैं। सर सामने को यहाँ आप देख सकते हैं जी, जो रैली है वो अभी इख्तिताम पजीर हो रही है। नौजवान सामने को वालेकुम सलाम। क्या कहेंगे? खान की कैद को 2 साल मुकम्मल होने वाले हैं। बस इंशाल्लाह हम पूरे मुतहद हैं खान साहब के लिए। हर चौकी को कॉल लेंगे, हम हर वक्त तैयार हैं, हरदम तैयार हैं, हम निकलेंगे खान साहब के लिए। सो आप ये सूरत हाल देख सकते हैं। हाँ जी, आप बात करना चाह रहे हैं, क्या कहेंगे? 2 साल मुकम्मल होने वाले हैं खान की कैद को, क्या कहेंगे आप? खान इनके हाँ कैद में है, लेकिन हमारे वर्करों के हाथ दिल में है। खान हमारे दिलों में है, कैद में नहीं है। इंशाल्लाह हम जब चाहेंगे वर्कर इनको रिहा करके दिखाएंगे इनको। और जालिम हुकूमत ना मंजूर है। खान साहब के लिए जान भी हाजिर है। खान साहब के लिए जान भी हाजिर है। वो कह रहे हैं कि खान इनकी कैद में है, हमारे दिल में है। अल्हम्दुलिल्लाह हम पश्तून हैं, जब भी खान हुक्म दे हम जो भी तरीक दे हम इंशाल्लाह लेके गए। ये 5 अगस्त है, अगर 5 अगस्त की रात भी 1 बजे राइट टाइम होगी, हम निकल गए इंशाल्लाह, हम निकलेंगे। सो आप ये सूरत हाल देख सकते हैं जी, ये सूरत हाल है इस टाइम। शाहिद अटक साहब मौजूद है। इसके अलावा आज करक की जो शानदार रैली थी वो आपने देखी,
یہ عوامی جذبہ. یہ ایک چھوٹا بچہ بھی ہے. بچے کیا کہیں گے آپ 2 سال مکمل ہونے والے خان کی قید کو؟ بس ہم اب ہماری صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. اس کے بعد ہم موٹر وے کو بند کریں گے, حکومت کی ہر چیز کا بائیکاٹ کریں گے. جب تک خان صاحب کو رہا نہیں کر لیتے یہ, ہم ہر چیز کا بائیکاٹ کریں گے. جب تک یہ خان صاحب کو رہا نہ کر دے, ہم ہائی ویز موٹر ویز بند کریں گے, سپیک کو بھی بند کریں گے, تاکہ ان کا سارا نظام بند ہو جائے جب تک ہمارا خان صاحب رہا نہ ہو جاتا. جب تک خان دہار نہ ہو جائے اب بند کر دینا, کوئی چیز نہیں چلنے دینی. کوئی چیز نہیں, سارا نظام بند ہوگا. عمران خان کے سوا پاکستان چلتا نہیں. عمران خان جب تک رہا نہیں ہوتا یہ نظام ہم چلنے نہیں دیں گے. ایک طرف خیبر پختونخوا کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, خیبر پختونخوا میں جو امن کی صورتحال ہے, لیکن آج بھی خیبر پختونخوا کے لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں خان چاہیے, ہمیں عمران چاہیے. تو عمران خان کی رہائی کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے. السلام علیکم, میں حسین, آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان. آج کرک میں جس طرح ہزاروں لوگ نکلے اور 5 اگست سے پہلے ہی 2 اگست کو سرپرائز دیا گیا. شاہد خٹک صاحب کیا ہے؟ تعداد تک کال نہیں دی. 5 تاریخ کو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب عمران خان صاحب کی کال جو ہے وہ 5 تاریخ کی 5 اگست کو 5 اگست کو میں نے اناؤنس کیا ہمارا جنوبی پختونخوا تمام کے تمام روڈ بلاک ہو. بس یہاں ایک جو خواہش ہے کہ ہمارا لیڈر تمام کے دن حق میں ہے, اس کو 5 اگست کو 2 سال مکمل ہو جائیں گے قید حق میں. پوری قوم چاہتی ہے کہ ہمارا محبوب لیڈر عمران خان صاحب جو ہے اور اس کو جیل سے رہا کیا جائے, کیونکہ پاکستانی قوم جو ہے وہ پنجاب, سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا کے اوپر پورا اب ملک اکٹھا کرتے ہیں. اس کا نام عمران خان ہے اور اس کو اپنے قید حق میں رکھا ہوا ہے. تو 5 تاریخ کو ان کو قید حق میں 2 سال پورے ہوں گے. اسی طرح یاسین راشد, ہمارے دیگر جتنے بھی اسیرین ہیں ان کے بہت زیادہ ٹائم گزر گیا جیلوں کے اندر. تو 5 اگست کو پوری پاکستانی قوم ان تمام قوتوں کو پیغام دے گی, اسپیشلی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, جن کو لگتا ہے کہ وہ زمین کے اوپر خدا بنے ہوئے ہیں. آپ خدا نہیں ہو, خدا جو ہے اوپر ہے. ایک فیصلے آپ کرتے ہو, ایک فیصلہ میرا رب کرتا ہے. ہوتا وہ ہے جو میرا رب کرتا ہے. اور ان شاء اللہ ہم اپنے لیڈر عمران خان صاحب کو ہر صورت رہا کریں گے. 2 سال مکمل دیکھیے ابھی تو جو پچھلے 1 ہفتہ 10 دن سے جس طریقے سے یہ ہمارے لوگوں کو نااہل کر رہے ہیں پارلیمان کے اندر سے, تو ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے یہ پارلیمان ہمیں بڑا عزیز ہے یا اس پارلیمان میں بیٹھ کے ہمیں کوئی مزہ آ رہا ہے. وہ بھی کیا پارلیمان ہوگا کہ جس میں ہمارا لیڈر عمران خان صاحب وزیر اعظم نہیں ہوگا. ہم دوبارہ دیکھیں, ہم نے جب استعفے دیے رجیم چینج میں تو لوگوں نے کہا کہ عمران خان اور یہ لوگ دوبارہ اسمبلی نہیں جا سکتے, لیکن ہمیں اپنے لیڈر پہ, اپنے قوم کے اوپر اعتماد تھا کہ ہمیں دوبارہ بھیجیں گے. 8 فروری کو بغیر کمپین کے ہمیں جتوایا, ہمیں ایوانوں تک پہنچایا. تو یہ سیٹیں عمران خان صاحب کی امانت ہے, یہ سیٹیں عمران خان صاحب کے نام کے اوپر قربان ہے. ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہے. آپ ہی ہیں کہ 9 مئی کے کیسز میں کوئی فیصلہ مارنے کو لاہور ان کو بہانا چاہیے. دیکھیں 26 نومبر کے بھی کیسز ہیں, 4 اکتوبر کی بھی ہیں. تو اس ملک میں تو آئین اور قانون نہیں ہے, کسی بھی وقت آپ کے ساتھ وہ کچھ کر سکتے ہیں. لیکن یہ بیسیکلی میں پیغام دے رہا تھا کہ جن کو یہ لگ رہا تھا کہ جی یہ نااہلیوں سے ڈر جائیں گے. دیکھیں یہ میرے پاس 1,20,000 جو میرا ووٹ ہے یہ عمران خان صاحب کی امانت ہے. یہ میں عمران خان صاحب کے نام کے اوپر قربان کروں گا. یہ میرے ضلع کے عوام نے مجھے مینڈیٹ دیا تھا اس جھنڈے کا, اور اس جھنڈے کی مینڈیٹ کی حفاظت کرنا یہ میری ذمہ داری ہے. اور انشاءاللہ جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آئے گا تب تک اس حقیقی آزادی کی جدوجہد سے, عمران خان صاحب کی رہائی کی جدوجہد سے ہم پیچھے نہیں آئیں گے. اور میں ان تمام لوگوں کو پیغام دیتا ہوں کہ جی آپ نے عملی اقدامات کرنے ہیں, صرف سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے باتیں نہیں کرنے. آپ نے دیکھا کہ جب آپ گراؤنڈ کے ورکر ہوتے ہیں بغیر کسی کال کے, بغیر کسی تیاری کے, آج آپ نے خود ریلی کور کی کہ ہزاروں کی تعداد میں اس کرک میں دفعہ 804 نافذ تھا. 5 کو انشاءاللہ اس کے پلس ہو, 5 میں سے پلس اس سے زیادہ ہوگا انشاءاللہ. پورے پاکستانی قوم کو چیلنج بھی کرتا ہوں, تمام لیڈروں کو, تمام اپنے جو پنجاب کے, خیبر پختونخوا کے, انشاءاللہ جنوبی پختونخوا میں سب سے زیادہ سب کو ہارٹ کرک لکی ہم ونو ڈی
हम कल्ला ही काफी है, हम कल्ला ही काफी है। मुझे ये बता दें कि आप आगे बढ़कर क्या करने जा रहे हैं? सर के बाद होगी, वापसी होगी, फर्दर प्लान क्या है? देखिए 5 अगस्त को इमरान खान साहब ने कहा था कि आपने मोमेंटम बिल्डअप करना, आपने खुद देखा कि मोमेंटम ऑलरेडी बिल्डअप है। जब मोमेंटम बिल्डअप है तो अभी जो खान साहब शायद हमें 14 अगस्त को 15 अगस्त को किसी भी वक्त वो कॉल दे दे कि आप लोग इस्लामाबाद की तरफ रुख करें ताकि हमारा कार्यक्रम। तो देखिए इमरान खान साहब जिस दिन ऐलान करेंगे, जिस वक्त वो कहेंगे, जिधर वो बुलाएंगे, वो कहेंगे कि जी जिधर इन्होंने कंटेनर लगाए हैं उधर बैठ जाओ, वो कहेंगे डी चौक पहुंचे, डी चौक पहुंचेंगे, वो कहेंगे कि आपने इस्लामाबाद 26 नंबर ब्लॉक करना है, 26 नंबर ब्लॉक। जो इमरान खान साहब हमें टारगेट देंगे इंशाल्लाह ये तमाम कारकुनान उधर मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया जी। सो ये